न्यूज़ स्टूडियोज़ में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। आपको बताएं कि मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन ने सादा रोटी और नान की कीमत में 10 जून से इजाफे का ऐलान कर दिया है। आटे और फाइन की कीमत में इजाफे के बायस सादा रोटी और नान की कीमत में इजाफे का फैसला किया है। सदर मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन की जानिब से ये फैसला सामने आया है। 10 जून से सादा रोटी 10 रुपए की जबकि सादा नान 15 रुपए में फरोख्त किया जाएगा। आफ्ताब गुल जानिब से ये कहा जा रहा है, अगर हुकूमत ने 10 जून तक तंदूर मालिकान को सस्ता आटा और फाइन आटा फराहम ना किया तो 10 जून से नई कीमतों का इतलाक कर दिया जाएगा। इस तमाम सूरत हाल में हमें ज्वाइन किया है हसन अली ने, उनसे मजीद जान लेते हैं। हसन अली बताइएगा। जी बिल्कुल, मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन की जानिब से ये फैसला जो है वो सामने आया है कि आटे और फाइन मैदे की जो कीमत है उसमें इजाफे के बायस सादा रोटी और सादा नान की कीमत में इजाफा जो है वो किया जाएगा। और ये इजाफा जो है ये 10 जून से इसका इतलाक किया जाएगा, जबकि जो सादा रोटी है उसकी कीमत 10 रुपए जबकि सादा नान जो है उसकी कीमत 15 रुपए करने का ऐलान जो है वो किया गया है। इस हवाले से मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन के सदर आफ्ताब गिल का ये कहना है कि इस वक्त जो है वो आटे की जो बोरी है उसकी कीमत में 800 रुपए जबकि फाइन मैदे की जो बोरी है उसकी कीमत में भी 1000 से 1100 रुपए तक का इजाफा जो है वो हो चुका है, जिसकी वजह से इस वक्त जो तंदूर मालकान हैं वो मौजूदा कीमत पर सादा रोटी और सादा नान फरोख्त नहीं कर सकते। इसलिए जो कीमतें हैं इनको बढ़ाने का फैसला किया गया है और 10 जून से जो है वो नई कीमतों का इतलाक कर दिया जाएगा। ताहम अगर हुकूमत की जानिब से इस दौरान तंदूर मालकान को सस्ता आटा और सस्ता फाइन मैदा जो है फराहम किया गया तो फिर जो है वो रोटी इसी कीमत पर फरोख्त की जाएगी, वरना जो नई कीमतें हैं इनका इतलाक 10 जून से कर दिया जाएगा। ठीक है हसन अली, आपने हमें तफसीलन आगाह किया, आपका बहुत शुक्रिया। हर गुजरते दिन के साथ कोरोना के वार संगीन होते जा रहे हैं। अमवात की शरह बढ़ गई है। 24 घंटों के दौरान मजीद 11 जाँ बहक हो गए हैं जबकि 82 रोज में मजमूई अमवात 237 हो चुकी हैं। मुसद्दका मरीज बढ़कर 16,329 हो गए हैं। शदीद अलील मरीजों में भी हौलनाक इजाफा हो रहा है। 89 ICU में 62 वेंटिलेटर्स पर जिंदगी की जंग लड़ने में मसरूफ हैं। कोरोना वायरस की संगीन होती सूरत हाल है जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। हर गुजरते दिन कोरोना के वार संगीन होते जा रहे हैं। अमवात की शरह बढ़ चुकी है। 24 घंटों के दौरान मजीद 11 जाँ बहक जबकि 82 रोज में मजमूई अमवात 237 और मुसद्दका मरीज बढ़कर 16,329 हो चुके हैं। शदीद अलील मरीजों में भी हौलनाक इजाफा हो रहा है। 89 ICU 62 वेंटिलेटर्स पर जिंदगी की जंग लड़ने में इस वक्त मसरूफ हैं। हर गुजरते दिन के साथ हालात जो हैं वो अबतर होते जा रहे हैं। अमवात की शरह बढ़ती जा रही हैं। 24 घंटों के दौरान मजीद 11 जाँ बहक हो गए जबकि 82 रोज में मजमूई अमवात 237 हो गई हैं। दूसरी जानिब 2 रोज में पंजाब पुलिस के मजीद 75 एहलकार कोरोना का शिकार हुए। पंजाब पुलिस में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद 787 हो चुकी है। 321 मरीज सेहतियाब, 466 जेर इलाज है। पंजाब पुलिस में कोरोना वायरस से शहीद होने वालों की तादाद 6 हो गई है। 20,176 एहलकारों के टेस्ट हुए हैं जबकि 16,800 की रिपोर्ट मनफी आई है। 2,890 एहलकारों की कोरोना रिपोर्ट का इंतजार है। अभी आपको बताएं 2 रोज में पंजाब पुलिस के मजीद 75 एहलकार कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं। पंजाब पुलिस में कोरोना से मुतासिरा मरीजों की तादाद 788 हो गई है जबकि 321 मरीज सेहतियाब हैं, 466 जेर इलाज हैं। पंजाब पुलिस में कोरोना वायरस से शहीद होने वालों की तादाद 6 हो गई है। 20,176 एहलकारों के टेस्ट हुए, 16,800 की रिपोर्ट मनफी आई। 2,890 एहलकारों की कोरोना रिपोर्ट का इंतजार है। साबिक वजीर मुमलिकत सायरा अफजल तारड़ का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया है। अलामात जाहिर होने पर गुज़िश्ता रोज टेस्ट करवाए गए थे। अताउल्लाह तारड़ की जानिब से ये बताया गया है। तारड़ खानदान की तरफ से कौम से दुआओं की दरख्वास्त है। अताउल्लाह तारड़ की जानिब से ये कहा गया है। सायरा अफजल तारड़ ने अपने आप को घर में करंतना कर लिया है। अताउल्लाह तारड़ की जानिब से बताया गया है। लाहौर हाईकोर्ट के ग्रेड 17 के ऑफिस कोऑर्डिनेटर असगर शाहीन कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर गए जबकि एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल हाईकोर्ट इमरान सफदर कोरोना वायरस के बायस मकामी अस्पताल में दाखिल हैं। लाहौर समेत दुनिया भर में कोरोना वायरस के वार जारी हैं। दूसरे महकमों की तरह अब अदालतों से वाबस्ता अफराद भी कोरोना का शिकार होने लगे। लाहौर हाईकोर्ट में ऑफिस कोऑर्डिनेटर के अहदे पर तैनात कोरोना वायरस के बायस इंतकाल करने वाले असगर शाहीन म्यो अस्पताल कोरोना वार्ड में जेर इलाज थे। मरहूम की नमाज जनाजा भट्टा चौक बेदिया रोड पर अदा की गई। दूसरी तरफ लाहौर हाईकोर्ट के एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल इमरान सफदर भी कोरोना का शिकार हो चुके हैं और मकामी अस्पताल में इलाज करवा रहे हैं।
कोरोना वायरस ने स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब में भी पंजे गाड़ना शुरू कर दिए हैं। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के क्लर्क आफ्ताब में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है। ज़राए के मुताबिक स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के क्लर्क आफ्ताब ने रावलपिंडी से लाहौर का सफर किया था, जिससे वायरस का शिकार हो गए। आफ्ताब को घर पर आइसोलेट कर दिया गया है। डिप्टी डायरेक्टर प्लानिंग स्पोर्ट्स पंजाब रऊफ बाजवा ने भी कोरोना वायरस का टेस्ट कराया है। डीजी स्पोर्ट्स की हिदायत पर अमले समेत बोर्ड में आने वाले तमाम मेहमानों का टेम्परेचर चेक करने के बाद दाखिले की इजाज़त दी जा रही है। डीजी स्पोर्ट्स ने हॉकी स्टेडियम और पंजाब स्टेडियम में स्पोर्ट्स के तमाम दफातर में हुकूमत की जानिब से जारी एसओपीज़ पर सख्ती से अमल दरामद की हिदायत की है। जबकि सूबाई वज़ीर सनअत और तिजारत मियां इकबाल और डिप्टी कमिश्नर दानिश अफजाल का नारकली बाजार का अचानक दौरा, कोरोना एसओपीज़ पर अमल दरामद का जायजा लिया। तफसीलात बता रहे हैं उस्मान अलीम अपनी रिपोर्ट में। शहर की बड़ी मार्केटों में हिफाजती इंतजामात और एसओपीज़ पर अमल दरामद का जायजा लेने के लिए सूबाई वजीर सनअत व तिजारत मियां इकबाल और डिप्टी कमिश्नर दानिश अफजाल ने अनारकली बाजार का अचानक दौरा किया। सूबाई वजीर सनअत व तिजारत मियां इकबाल का कहना था कि बड़ी मार्केटों में एसओपीज़ पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जा रहा है। जो दुकानदार मास्क की फराहमी नहीं कर सकते वो दुकानें बंद कर दें। हमने चीजों को बैलेंस लेकर चलना है। पूरी दुनिया इस अमल पर है कि लॉकडाउन को नरम किया जाए, इकोनॉमिक एक्टिविटी भी की जाए और हफाजती तदाबीर पे अमल दरामद भी हुकूमत भी कराए और लोग भी ज़िम्मेदाराना शहरी होने का सबूत दें। डिप्टी कमिश्नर दानिश अफजाल ने कहा है कि शहर में ट्रैफिक पुलिस के साथ 8 टीमें बनाई गई हैं जो कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में एसओपीज़ की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। ट्रैफिक पुलिस के साथ मिलके 8 डिफरेंट मुकामात पे ज्वाइंट टीमें तश्कील दी थी, जिनका मकसद ये था कि जो ट्रैफिक ख़ास तौर पे मोटरसाइकिल्स और छोटे बच्चे जो हैं वो उसमें सफ़र ना करें। तो जहाँ कहीं पे वो वायलेशन आ रही है उस पर भी हम जुर्माने भी कर रहे हैं, लोगों को वार्निंग भी दे रहे हैं। सूबाई वजीर सनअत व तिजारत मियां इकबाल का मजीद कहना है कि एसओपीज़ की खिलाफ वर्जी पर एक दुकान नहीं पूरी मार्केट बंद की जाएगी। शहर में कोरोना एसओपीज़ की खिलाफ वर्जी पर 2 रोज में अब तक मजमूई तौर पर 238 दुकानें सील की गई हैं, जबकि मजीद कार्रवाइयों का सिलसिला भी जारी है। कैमरामैन नासिर के हमरा उस्मान अलीम, सिटी 42। कोरोना वायरस फैलने पर लाहौर पुलिस ने सख्ती शुरू कर दी है। मास्क ना पहनने पर कार और मोटरसाइकिल सवारों के चालान शुरू कर दिए गए हैं। तफसीलात देखिए आबिद चौधरी की रिपोर्ट में। कोरोना वायरस के बायस शहर में लॉकडाउन के दौरान नरमी बरतने पर केसेस में इजाफा हुआ तो पंजाब हुकूमत ने नए एसओपीज़ जारी कर दिए। लाहौर पुलिस ने दौरान ड्राइविंग मास्क इस्तेमाल न करने वालों के गिर्द घेरा तंग करते हुए चालान शुरू कर दिए। गवर्नमेंट ने फैसला किया, हमारे सीनियर्स ने डायरेक्शंस दी कि अभी हम लोगों को इन्फोर्समेंट उस हद तक कराएं कि जो इसकी वायलेशन करेगा, जो हुकूमती एसओपीज़ की, तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सके। शहर में ट्रैफिक पुलिस, जिला इंतजामिया और ट्रैफिक पुलिस की 8 मुश्तरका टीमें क्रैकडाउन के लिए बनाई गई हैं, जो कि नाकाबंदी करके मास्क ना पहनने वालों के चालान कर रही है। ट्रैफिक वार्डन्स शहर भर में मास्क ना पहनने पर मोटरसाइकिल सवार का 200 और कार सवार का 300 रुपए का चालान करते नजर आ रहे हैं। अवामुन नास की जान माल की हिफाजत के लिए हुकूमत मुख्तलिफ इक़दाम उठा रही है। इसी के पेश नज़र सिटी ट्रैफिक पुलिस जो मास्क नहीं पहनेंगे, इसके अलावा से सबसे पहले उसको ज़्यादा से ज़्यादा ब्रीफ किया जाता है, उसके बाद उसको चालान टिकट इशू किया जाता है। एसओपीज़ के मुताबिक कार में 1 से ज़ायद सवार होने की सूरत में सबके लिए मास्क पहनना लाजमी, जबकि कार में 1 सवार होने की सूरत में बगैर मास्क ड्राइवर के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। कैमरामैन मोहम्मद नासिर के हमरा आबिद चौधरी, सिटी 42। पीएचए को तमाम पार्क्स खोलने की बाकायदा इजाज़त दे दी गई। पार्क्स में शहरियों को महकमा सेहत के एसओपीज़ के मुताबिक दाखिले की इजाज़त होगी। मजीद अहवाल जुनेद रियाज की रिपोर्ट में। पीएचए को महकमा सेहत के एसओपीज़ के मुताबिक शहर के तमाम पार्क्स खोलने की इजाज़त दे दी गई है, जिसके बाद शहरियों ने पार्कों का रुख कर लिया। शहरियों का कहना है कि पार्क खोलने का इकदाम खुश आइन है, सेहत के लिए अच्छा है और उसके साथ साथ जो है फैमिली वगैरह भी आती हैं। लेकिन ये एसओपीज़ के ऊपर जो अमल दरामद ये इन्होंने शुरू किया है, ये बहुत अच्छा है कि ये लोग साथ साथ अमल दरामद उसको अपना साथ साथ जारी रखें। हमें बहुत अच्छा लग रहा है कि हम पार्क में आए हैं। घर रह के तो इतना बोर कुछ नहीं था ऐसा वैसा। पार्क्स में मास्क और ग्लव्स का इस्तेमाल लाजमी होगा, बगैर मास्क एंट्री नहीं हो सकेगी। डायरेक्टर पीएचए अख्तर महमूद का कहना है कि बच्चों के झूले और खेलने के मकामात बंद रहेंगे। शहरियों को शाम 7 बजे तक पार्क्स में दाखिले की इजाज़त होगी। हम गेटों पे जो एसओपीज़ हैं वो डिस्प्ले कर दिए हुए हमने। इसके अलावा हम कोशिश करेंगे कि जो भी विजिटर आता है वो मास्क के साथ आए, और वहाँ हमने सैनिटाइज़र भी रखे हैं और हैंड वॉश का सिस्टम भी है। तो ये जो एसओपीज़ हैं हम कोशिश करेंगे कि इनको फॉलो करें ताकि
اس کے کنٹرول کیا جائے تاکہ زیادہ سپریڈ نہ ہو. پارکس کھلنے سے جہاں کورونا کے باعث گھروں میں محصور شہریوں کو کھلی فضا میں سانس لینے کا موقع ملے گا، وہیں تفریحی سرگرمیاں بھی بحال ہوں گی. کیمرہ مین خالد محمود کے ساتھ جنید ریاض، سٹی 42. عدالتی احکامات کے باوجود ہسپتالوں کی او پی ڈیز مکمل فعال نہ ہو سکیں. بیشتر شعبہ جات مریضوں کو مکمل علاج معالجہ فراہم کرنے سے قاصر رہے. شہر کے بازار اور سڑکیں تو فعال ہو گئیں مگر بیشتر ٹیچنگ اسپتالوں کے شعبہ جات فعال نہ ہو سکے. کورونا کے بڑھتے کیسز کے پیش نظر ہیلتھ پروفیشنلز میں خوف و ہراس پایا جا رہا ہے. کورٹ آرڈرز کے باوجود ہسپتالوں کی او پی ڈیز میں علاج معالجے کی فراہمی معمول کے مطابق نہ ہو سکی. ہسپتالوں میں خالی او پی ڈیز اس بات کا ثبوت ہیں کہ اب تک خوف کی لہر برقرار ہے. ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ انتظامیہ پی پی ای کی فراہمی کو یقینی بنائے تاکہ فرنٹ فٹ پر اس وائرس سے لڑ سکے. شہر کی گلیوں سڑکوں پر اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں بڑھنے پر شہری خوفزدہ ہو چکے ہیں. فیکٹری ایریا میں 2 ڈاکوں کی گن پوائنٹ پر گھر کے باہر شہری سے واردات. گلستان کالونی کینچی امر سدو میں بھی شہری کی مزاحمت پر ڈاکوں کی فائرنگ. جی بالکل، آپ کو بتائیں کہ فائرنگ کی گونج سے گلستان کالونی کے علاقے مکین جاگ اٹھے. علاقہ مکینوں نے واردات کے لیے آئے ڈاکوں کو دبوچنے کی کوشش بھی کی. ڈاکوؤں نے بزرگ شہری کو اسلحے کی نوک پر یرغمال بنا لیا. ڈاکو علاقہ مکینوں پر فائرنگ کرتے ہوئے ساتھی سمیت فرار ہو گئے. ڈاکو 2 منٹ سے زائد وقت تک واردات کرتے رہے. واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی ہے اور مناظر بھی اپنی سکرینز پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے ڈاکو واردات کر کے فرار ہونے کی کوشش کر رہے ہیں اور علاقہ مکین کوشش کر رہے ہیں کہ ڈاکوں کو دھر لیں اور کسی طرح سے روک لیں. شہر کی گلی سڑکوں پر اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں بڑھنے پر شہری خوف میں مبتلا ہیں. بالکل، فیکٹری ایریا میں 2 ڈاکوؤں کی گن پوائنٹ پر گھر کے باہر شہری سے واردات. فوٹیج آپ دیکھ سکتے ہیں. گلستان کالونی کے کینچی امر سدو میں شہری کی مزاحمت پر ڈاکوؤں نے فائرنگ کر دی اور فائرنگ کی گونج سے گلستان کالونی کے علاقہ مکین بھی جاگ اٹھے. خوف و ہراس پھیل گیا. علاقہ مکینوں نے واردات کے لیے آئے ڈاکوؤں کو دبوچنے کی کوشش بھی کی. دوسری جانب لیاقت آباد میں تھانے سے کچھ فاصلے پر دن دہاڑے سپر سٹور میں ڈکیتی. دلکشا سٹور پر واقع احمر سٹور میں ڈکیتی کی واردات کا واقعہ پیش آیا. سٹی 42 کو واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج موصول ہو گئی ہے. ماسک پہنے ڈاکو لاکھوں روپے نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے. شہزاد علیم کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے. مزید بتایا کہ پولیس اطلاع کے باوجود تاخیر سے موقع پر پہنچی. ڈولفن فورس کا علاقے میں گشت نہ ہونے کے برابر ہے. شہزاد علیم کی جانب سے یہ بھی کہا گیا. شہر میں ہوائی فائرنگ اور دھاتی ڈور سے اموات کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے. آئی جی پنجاب کا پیٹرولنگ فورس ڈولفن اور پیرو کی کارکردگی پر تعجب کا اظہار. لاہور پولیس کی قیادت نے ڈولفن اور پیرو کو ڈیکوریشن کے طور پر پیش کرنے کے بجائے مؤثر پیٹرولنگ کرا کر ایسے واقعات پر قابو پانے کا حکم دے دیا ہے. آئی جی پنجاب شعیب دستگیر نے شہریوں کی مال و جان کی حفاظت کے لیے پیٹرولنگ فورسز سے مؤثر کام لینے کے احکامات جاری کیے ہیں. شہر میں ہوائی فائرنگ کے بڑھتے ہوئے کیسز اور دھاتی ڈور سے اموات پر آئی جی پنجاب نے تعجب کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ڈولفن پیرو فورس صرف ڈیکوریشن پیس بن کر رہ گئی ہے. لاہور پولیس کے پاس سب سے زیادہ وسائل موجود ہیں لیکن اس کے باوجود ناخوشگوار واقعات بڑھ رہے ہیں جس کی بنیادی وجہ ڈولفن اور پیرو فورس کی پیٹرولنگ مؤثر نہیں اور زیادہ تر کارکردگی کاغذوں کی حد تک ہے. سی سی پی او لاہور کو پیٹرولنگ بہتر بنانے کے احکامات جاری کرتے ہوئے آئی جی پنجاب نے کہا ہے کہ ہوائی فائرنگ، پتنگ بازی، ڈکیتیوں کی وارداتوں پر قابو پایا جائے جبکہ سیف سٹیز اتھارٹی کے کیمروں سے بھی بہترین کام لیا جائے. آپ کو بتائیں کہ کسٹمز انٹیلیجنس کی کوٹ عبد المالک انٹرچینج پر بڑی کارروائی. کوئٹہ سے 2.5 کروڑ روپے مالیت کا اسمگل شدہ خشک دودھ اور چائنیز نمک کی بھاری کھیپ لے کر لاہور آنے والا ٹرک قبضے میں لے لیا. کسٹمز انٹیلیجنس کی کوٹ عبد المالک انٹرچینج پر بڑی کارروائی دیکھنے میں آئی ہے. کوئٹہ سے 2.5 کروڑ روپے مالیت کا اسمگل شدہ خشک دودھ اور چائنیز نمک کی بھاری کھیپ لے کر لاہور آنے والا ٹرک قبضے میں لے لیا گیا ہے. کارروائی کی گئی ہے کسٹمز انٹیلیجنس کی جانب سے کوٹ عبد المالک انٹرچینج پر اور کوئٹہ سے 2.5 کروڑ روپے مالیت کا اسمگل شدہ خشک دودھ اور چائنیز نمک لے کر آنے والا ٹرک قبضے میں لے لیا گیا ہے. پنجاب فوڈ اتھارٹی نے فوڈ سیفٹی بائک اسکواڈ بھی تیار کر لیا ہے. خصوصی تیار کردہ موٹر بائک پر فوڈ سیفٹی آفیسرز موصول ہونے والی شکایات کا ازالہ کیا کریں گے. فوڈ سیفٹی آفیسرز رش والے مقامات اور اندرون محلوں میں قائم دکانوں کو پنجاب فوڈ اتھارٹی کے ریڈار پر لائیں گے. لائسنسنگ کے دائرہ کار کو بڑھانے میں بھی مددگار ثابت ہوں گے. اسکواڈ کے ذریعے صوبے بھر میں خوراک سے وابستہ کاروبار کو پی ایف اے لائسنس کی مدد سے اتھارٹی کے دائرہ کار میں لانے کے عمل کو تیز کیا جائے گا. فوڈ اتھارٹی کے مطابق لاہور سے آغاز کیے گئے پائلٹ منصوبے کو جلد پنجاب کے تمام اضلاع تک پھیلا دیا جائے گا.
واسا نے فردوس مارکیٹ انڈر پاس منصوبے کے لیے واٹر اینڈ سیوریج سسٹم کے مکمل اخراجات ملنے تک سسٹم کی منتقلی سے انکار کر دیا ہے۔ واسا کا فردوس مارکیٹ انڈر پاس منصوبے کے لیے سسٹم کی منتقلی سے انکار۔ واسا نے واٹر اینڈ سیوریج سسٹم کے مکمل اخراجات ملنے تک سسٹم کی منتقلی سے انکار کر دیا ہے۔ ایل ڈی اے انجینئرنگ ونگ کو سسٹم کی منتقلی کا تخمینہ 4.5 کروڑ بھجوایا گیا تھا۔ واسا کے تخمینے پر ایل ڈی اے نے پوری ادائیگی کی، صرف 1.5 کروڑ بھجوائے۔ واسا نے تخمینہ لاگت کو مکمل ادائیگی تک کام شروع کرنے سے انکار کر دیا۔ واسا کے ایکزین گلبرگ نے پروجیکٹ ڈائریکٹر ایل ڈی اے کو فنڈز کی ادائیگی کے لیے مراسلہ بھی لکھ دیا ہے۔ واسا حکام نے فردوس مارکیٹ منصوبے کے لیے ایل ڈی اے سے متعدد میٹنگز بھی کی۔ منصوبے کی کانٹریکٹر مقبول ایسوسی ایٹس نے مکمل فنڈز ادائیگی میں رخنہ ڈالا۔ ذرائع کی جانب سے بتایا جا رہا ہے فردوس مارکیٹ انڈر پاس منصوبے میں واسا کی 2 مین لائنز متاثر ہو رہی ہیں۔ ذرائع کی جانب سے بتایا جا رہا ہے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے اے ای اوز اور ایس ایس ایز کی مستقلی کے لیے پی ایس ای کے ٹیسٹ کی شرط ختم کر دی ہے۔ مذکورہ اساتذہ کو پی پی ایس ای صرف انٹرویو کی بنیاد پر مستقل کرے گا۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے پی پی ایس سی کے ٹیسٹ کی شرط ختم کر دی۔ مذکورہ اساتذہ کو پی پی ایس سی صرف انٹرویو کی بنیاد پر مستقل کرے گی۔ ہزاروں ایس ایس پی اور اے ای اوز کو این ٹی ایس کے ذریعے بھرتی کیا گیا تھا۔ مذکورہ اساتذہ کو پی پی ایس سی کی جانب سے انٹرویو کے لیے کال لیٹر بھیجا جائے گا۔ ڈی پی آئی سیکنڈری کو مستقلی کے لیے درخواستیں دینے والے اساتذہ کا ہی انٹرویو لیا جائے گا۔ مستقلی کے لیے پی پی ایس سی کے انٹرویوز کے علاوہ اور کوئی حل نہیں، اسکول ایجوکیشن کی جانب سے کہا گیا ہے۔ شہر میں حکومت، پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن اور لاہور پولٹری ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے مابین مرغی کی قیمتوں کے تعین کے حوالے سے ڈیڈ لاک ختم ہو گیا۔ برائلر کی قیمت میں 35 روپے فی کلو کا اضافہ ہو چکا ہے، جبکہ فارمی انڈوں کی قیمت میں بھی اضافے کا سلسلہ جاری رہا۔ گزشتہ 10 روز میں مرغی کی قیمت کے تعین کے حوالے سے حکومت، پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن اور لاہور پولٹری ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے مابین جاری ڈیڈ لاک ختم ہو گیا۔ مرغی کے گوشت کی قیمت حکومت نے 260 روپے فی کلو مقرر کی، جس پر لاہور پولٹری ٹریڈرز ایسوسی ایشن نے ہڑتال بھی کی۔ لاہور پولٹری ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے صدر طارق جاوید کا کہنا ہے کہ مرغی کی قیمت طلب اور رسد کے مطابق مقرر کی جاتی ہے، جبکہ حکومت نے قیمت پر کیپ لگا کر مسائل میں اضافہ کیا، تاہم اب یہ کیپ ختم کر دیا گیا ہے۔ روزانہ کی قیمت طلب اور رسد کے مطابق حکومتی نمائندے، پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن اور لاہور پولٹری ایسوسی ایشن کے نمائندوں پر بنائی جانے والی کمیٹی کرے گی۔ 2 لوگوں پہ مشتمل ایک کمیٹی، جو ایک فارمرز کے نمائندے کی طرف سے اور ایک بندہ ٹریڈرز کی طرف سے اور ایک تیسرا بندہ گورنمنٹ کی طرف سے، یہ 3 لوگوں پر مشتمل ایک کمیٹی بنا دی گئی جو آئندہ کے لیے قیمت کا تعین کرے گا۔ مناپلی کا تاثر ہے وہ ختم ہو کے رہ جائے گا، جو ایکچوئل ریٹ بنتا ہوگا وہ کم بنے یا زیادہ بنے وہی گورنمنٹ کو دیا جائے گا، اسی کو لسٹ پہ مشتہر کیا جائے گا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت مرغی کے گوشت کی قیمت کو کنٹرول کرے تاکہ عام شہریوں کو ریلیف مل سکے۔ جی سر، کافی مہنگا ہو چکا ہے، کل اور آج کے ریٹ میں کم از کم 50 روپے کا فرق ہے ہر چیز کے پیچھے۔ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں پوری مارکیٹ بھر کے دیکھ رہے ہیں، کوئی بھی آپ کو فوڈ اتھارٹی کا کوئی ایک آفیسر تک نہیں نظر آئے گا۔ لاہور پولٹری ٹریڈرز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ رسد میں بہتری کے ساتھ ہی برائلر کی قیمت میں کمی واقع ہو جائے گی۔ کیمرامین رانا مشہود کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ سرکاری نرخوں پر برائلر چکن اور انڈے فروخت کرانے کا حکومتی اقدام لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے۔ عدالت نے پنجاب حکومت سے جواب طلب کر لیا۔ انتظامیہ کو قیمتوں پر عمل درآمد کے لیے دکانداروں کو ہراساں کرنے سے بھی روک دیا۔ حکومت پنجاب کی جانب سے برائلر اور انڈوں کی قیمتیں مقرر کرنے کے خلاف مختلف پولٹری فارم کے مالکان نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ جسٹس جواد حسن نے کیس کی سماعت کی۔ درخواست گزاروں کی جانب سے سلمان اکرم راجہ ایڈوکیٹ نے پنجاب حکومت، سیکرٹری لائف سٹاک سمیت دیگر کو فریق بناتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ حکومت نے نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی بجائے واٹس ایپ پر مرغی کے گوشت اور انڈوں کی قیمتیں مقرر کر دیں۔ کسی قانون سازی کے بغیر صرف واٹس ایپ پر قیمتیں مقرر کرنا خلاف قانون ہے۔ درخواست گزار وکیل نے 2018 سے 20 تک مرغی کی قیمتوں کی تفصیل سے آگاہ کیا۔ حکومت نے مرغی کی قیمت 260 روپے مقرر کی،
अब सरकारी नरखनामे पर अमल दरामद कराने के लिए दुकानदारों को हिरासा किया जा रहा है। हुकूमती नरखों पर मुर्गी फरोख्त न करने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। अदालत ब्रायलर और अंडों की कीमतें मुकर्रर करने का हुकूमती इकदाम कालादम करार दे। जस्टिस जवाद हसन ने इजहार नाराजगी करते हुए रिमार्क्स दिए कि क्या ये हुकूमत व्हाट्सएप पर चल रही है? हुकूमत के पास नोटिफिकेशन के बगैर सिर्फ व्हाट्सएप पर कीमतें मुकर्रर करने का इख्तियार कैसे आ गया? सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक समेत दीगर जिम्मेदार अफसरान को तलब करके जवाबी तलबी कर सकते हैं। जस्टिस जवाद हसन ने करार दिया कि मुर्गी के गोश्त की कीमतों का मामला इंतहाई अहम है, लेकिन सबको सुनकर ही जल्द इसका फैसला देंगे। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के हमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें क्या कम हुई? शहर से पेट्रोलियम मसनूआत ही नापैद हो गई। मुतादिद इलाकों में पेट्रोल पंप सप्लाई न होने के बायस बंद हो गए। लाहौरिये पेट्रोल की तलाश में ख्वार हो गए हैं। जिले इंतजामिया और पंजाब हुकूमत ने भी बहरान के खात्मे की कोशिशों की बजाय चुप साध ली है। शहर में पेट्रोलियम मसनूआत का बहरान जूं का तूं बरकरार है। मुतादिद इलाकों में पेट्रोल पंप सप्लाई न होने के बायस बंद हैं। ताजपुरा स्कीम, लालपुर, मुगलपुरा, जेल रोड, फैसल टाउन, शुमाली लाहौर, जनूबी लाहौर और बंद रोड समेत मुतादिद इलाकों में पेट्रोल पंप्स बंद रहे। गुड्स और पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, जबकि पंजाब हुकूमत और जिला इंतजामिया ने बहरान के खात्मे के लिए किरदार अदा करने की बजाय चुप साध ली। पेट्रोल सस्ता हुआ तो फिर मिलना भी चाहिए, फिर फायदा क्या सस्ता करने के, जब मिले ना तो एक चीज। ट्रांसपोर्ट वैसे बंद कर रहे गए, लॉकडाउन कर रहे गए, ठीक है, तो ये थोड़ी है कि आवाम को पेट्रोल भी नहीं मिलेगा, मोटरसाइकिल भी तंग हो जाए। शदीद धूप और गर्मी में पेट्रोल की तलाश में सरगर्दा लाहौरियों ने तब्दीली सरकार को आड़े हाथों लिया। शहरियों ने सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वजारत पेट्रोलियम और ओगरा बहरान के असल जिम्मेदार हैं, जिन्होंने 20 दिन का स्टॉक रखने की पाबंद कंपनीज का जखीरा चेक न किया। ये दे रहे हैं, पीछे PSF पंप है, उनके हाई अपटन है, वो 142 रुपए दे रहे हैं, 142 लीटर दे रहे हैं, वो भी ज्यादा कर रहे हैं, नहीं अफोर्ड कर सकते, क्या करें। पेट्रोलियम डीलर्स लाहौरियों, गुड्स और पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स ने दुहाई देते हुए कहा कि विफाकी हुकूमत पेट्रोल बहरान की जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई करे। कैमरामैन अबू बकर शान के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। एहतसाब अदालत ने रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और उनके बेटे हमजा शहबाज को फर्द जुर्म की कार्रवाई के लिए जाती हैसियत में 11 जून को तलब कर लिया। मजीद तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। एहतसाब अदालत के जज अमजद नजीर चौधरी ने रमजान शुगर मिल रेफरेंस पर समाअत की। जेल हुकाम ने हमजा शहबाज को अदालत में पेश न किया, जिस पर अदालत ने SP हेडक्वार्टर को हुक्म दिया कि आइंदा समाअत पर हमजा शहबाज को लाजमी अदालत में पेश किया जाए। अदालत ने हुक्म दिया कि आइंदा समाअत पर शहबाज शरीफ जाती हैसियत में पेश हों। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की कमरा अदालत मौजूदगी में फर्द जुर्म आयद की जाएगी। दूसरी जानिब आशियाना रेफरेंस पर मुल्जिमान के पेश न होने पर अदालत ने बरहमी का इजहार किया और शहबाज शरीफ के शरीक मुल्जिम शाहिद महमूद के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि लाहौर हाई कोर्ट ने 4 माह में रेफरेंस का ट्रायल मुकम्मल करने का हुक्म दे रखा है। आइंदा समाअत पर तमाम मुल्जिमान की पेशी को यकीनी बनाया जाए। ताखीर किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अदालत ने आशियाना केस की समाअत 11 जून तक मुलतवी करते हुए मुल्जिमान के गवाहों को तलब कर लिया। कैमरामैन सलमान अलवी और इमरान सिद्दीकी के हमरा यावर चौधरी, सिटी 42। वज़ीर आला पंजाब ने कहा है कि जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के लिए अलग एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल IG पुलिस की सीटें तख्लीक कर दी गई हैं। सरदार उस्मान बुज़दार ने अपने ट्वीट में कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मंशूर और वादे के मुताबिक हमने जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के लिए अलग एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल IG पुलिस की पोस्ट तख्लीक कर दी हैं। जल्द अफसरान की तैनाती कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि ये अफसरान 1 जुलाई से अपने फ़राइज़ सर अंजाम देना शुरू कर देंगे। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफीक मलिक की ज़ेर सदारत कैंप ऑफिस में इजलास हुआ। कोविड-19 के मरीजों के लिए एक्टेमरा मेडिसिन के क्लिनिकल ट्रायल का जायजा लिया गया। इजलास में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ, कमिश्नर लाहौर, CCPO लाहौर ने शिरकत की। माहिरीन सेहत प्रोफेसर महमूद शौकत, प्रोफेसर जावेद हयात, प्रोफेसर असद असलम खान और डॉक्टर ताजीन जिया भी शरीक हुए। माहिरीन सेहत ने ब्रीफिंग दी कि एक्टेमरा मेडिसिन का इब्तदाई ट्रायल PKLI, म्यू और सर्विसेज अस्पताल में मरीजों पर किया गया। ट्रायल के मस्बत नताइज बरामद हुए हैं, जिनका मुख्तलिफ जावियों से जायजा लिया जा रहा है। एक्टेमरा डॉक्टर्स की एडवाइस पर सिर्फ और सिर्फ शदीद बीमार मखसूस अलामात वाले मरीजों को दी जाएगी। कोरोना वायरस के आम मरीजों को उसके इस्तेमाल की कतअन इजाज़त नहीं होगी। चीफ सेक्रेटरी ने कहा कि दवा के क्लिनिकल ट्रायल के लिए माहिरीन को हर किस्म का ताउन फराहम किया जाएगा।
اجلاس میں کورونا وائرس کی صورتحال اور SOPs پر عمل درآمد کا بھی تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ چیف سیکریٹری نے افسران کو ہدایت جاری کی کہ احتیاطی اقدامات کے سلسلے میں کوئی نرمی اختیار نہ کی جائے۔ آپ کو بتائیں کہ کسٹمز انٹیلیجنس کی کوٹ عبد المالک انٹرچینج پر بڑی کارروائی۔ کوئٹہ سے 2.5 کروڑ روپے مالیت کا اسمگل شدہ خشک دودھ اور چائنیز نمک کی بھاری کھیپ لے کر لاہور آنے والا ٹرک قبضے میں لے لیا ہے۔ کسٹمز انٹیلیجنس کی کوٹ عبد المالک انٹرچینج پر بڑی کارروائی۔ کوئٹہ سے اسمگل شدہ خشک دودھ نمک کی بھاری کھیپ والا ٹرک قبضے میں لے لیا گیا ہے۔ کسٹمز انٹیلیجنس نے اسمگل شدہ دودھ اور نمک لے کر آنے والے ٹرک کو اپنے دفتر منتقل کر دیا ہے۔ اسمگل شدہ دودھ اور نمک کی مالیت 2.5 کروڑ ہے۔ کسٹمز حکام کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے۔ ڈائریکٹر کسٹمز انٹیلیجنس کی خفیہ اطلاع پر کارروائی کی گئی۔ حکام کا ایسا بھی بتانا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر امانت خان، سپرنٹینڈنٹ آغا قدیر حیدر کی سربراہی میں کارروائی کی گئی ہے۔ انٹیلیجنس آفیسر علی رضا بھٹی، احتشام نوید چھاپہ مار ٹیم میں شامل تھے۔ اسمگل شدہ سامان بھجوانے اور منگوانے والی پارٹی سے متعلق تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ حکام کی جانب سے ایسا بتایا جا رہا ہے۔ بالکل آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ کسٹمز انٹیلیجنس کی کوٹ عبد المالک انٹرچینج پر بڑی کارروائی۔ کوئٹہ سے اسمگل شدہ خشک دودھ نمک کی بھاری کھیپ والا ٹرک قبضے میں لے لیا گیا۔ کسٹمز انٹیلیجنس نے اسمگل شدہ دودھ اور نمک لے کر آنے والے ٹرک کو اپنے دفتر منتقل کر دیا۔ اسمگل شدہ دودھ اور نمک کی مالیت 2.5 کروڑ ہے۔ کسٹمز انٹیلیجنس حکام کی جانب سے بتایا جا رہا ہے، جبکہ ڈائریکٹر کسٹمز انٹیلیجنس کی خفیہ اطلاع پر کارروائی کی گئی۔ حکام کی جانب سے بتایا گیا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر امانت خان، سپرنٹینڈنٹ آغا قدیر حیدر کی سربراہی میں کارروائی کی گئی۔ حکام کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا ہے انٹیلیجنس آفیسر علی رضا بھٹی، احتشام نوید چھاپہ مار ٹیم میں شامل تھے۔ اسمگل شدہ سامان بھجوانے اور منگوانے والی پارٹی سے متعلق تحقیقات جاری ہیں، حکام کی جانب سے بتایا جا رہا ہے۔ لاہور سے کراچی جانے والی سیرین ایئر لائن کی پرواز حادثے سے بال بال بچ گئی ہے۔ سیرین ایئر لائن کی پرواز ER523 کے پائلٹ کی ایئر ٹریفک کنٹرول کو شکایت کی گئی ہے۔ ٹیک آف کے وقت پرندوں کے غول اڑ رہے تھے، پائلٹ کی ATC کو شکایت۔ پرندہ ٹکرانے سے طیارہ حادثے کا شکار ہو سکتا ہے، کنٹرول کیا جائے، پائلٹ نے یہ شکایت کی۔ ایسے واقعات کی روک تھام کے مناسب انتظامات کیے جائیں، پائلٹ کی جانب سے یہ شکایت کی گئی ہے۔ سعید احمد سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے مزید تفصیلات لیں گے۔ سعید احمد سے بتائے گا کیا معاملہ پیش آیا؟ جی بالکل، لاہور سے کراچی جانے والی سیرین ایئر کی پرواز جو ہے وہ حادثے سے بال بال ہے، وہ بچ رہی ہے، اور سیرین ایئر لائن کی پرواز ER523 کے پائلٹ کی طرف سے جو ایئر ٹریفک کنٹرول کو شکایات ہے وہ درج کروائی گئی ہے۔ شکایات کے مطابق سیکنڈری رن وے پر جو طیارے کے ٹیک آف کے وقت جو ہے وہ ایئرپورٹ پر پرندوں کے گول تھے وہ اڑ رہے تھے، اور پائلٹ کی طرف سے ATC کو یہ بھی شکایت کی گئی ہے کہ پرندے ٹکرانے سے طیارہ جو ہے وہ بڑے حادثے کا شکار تھا، وہ ہو سکتا تھا، لیکن اس کے اوپر ایئرپورٹ انتظامیہ کی طرف سے حال کوئی اقدامات ہے وہ نہیں کیے جا رہے، اور یہ درخواست بھی کی گئی ہے کہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے مناسب اقدامات ہیں وہ کیے جائیں، اور ساتھ میں ایئرپورٹ انتظامیہ جو ہے سیکنڈری رن وے کے اوپر موجود جو پرندوں کے موجودگی ہے اس کو ختم کرنے کی خاطر جو ٹھوس اقدامات ہیں وہ بھی کرے۔ جی بہت شکریہ، سعید احمد سعید ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ لاک ڈاؤن میں نرمی، سیاحتی مقامات کو کھولنے کی تیاریاں، پنجاب حکومت نے سفارشات مرتب کر لی ہیں۔ لاہور ٹورزم بس چلانے کی بھی تیاری کر لی گئی ہے۔ SOPs اور سفارشات تیار کر لی گئی ہیں۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں قذافی بٹ کی رپورٹ۔ پنجاب حکومت نے سیاحتی مقامات کو کھولنے کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ لاہور ٹورزم بس سروس کو بھی دوبارہ چلایا جائے گا۔ ٹورزم بس میں سوار ہونے سے پہلے ٹیمپریچر چیک کیا جائے گا۔ دستانے اور ماسک کے بغیر بس میں سوار نہیں ہونے دیا جائے گا۔ 65 سال یا اس سے زائد عمر کے سیاح کے ساتھ والی سیٹ خالی رکھی جائے گی۔ بس میں سیاحوں کے لیے سینیٹائزر کا استعمال بھی یقینی بنایا جائے گا۔ فیملی کے زیادہ افراد ہوں تو انہیں سماجی فاصلوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بس میں سیٹیں دی جائیں گی۔ ریسٹورنٹس اور ہوٹلز میں ملازمین کا روزانہ کی بنیاد پر چیک اپ ہوگا۔ ریسٹورنٹ کے ڈائننگ ہال میں میزوں میں فاصلہ رکھا جائے گا۔ سٹاف کے لیے دستانے اور ماسک کا استعمال لازمی قرار دیا گیا ہے۔ ہوٹلز کے کمروں میں سینیٹائزر، دستانے اور ماسک کی فراہمی انتظامیہ کی ذمہ داری ہوگی۔ کھانا کمرے کے اندر فراہم کیا جائے گا۔ قذافی بٹ، سٹی 42۔ پاکستان سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں آج رات کو چاند کو گرہن لگے گا، مطلع صاف ہوگا۔ چاند گرہن رات 10:45 پر شروع ہوگا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق چاند گرہن 5 اور 6 جون کی درمیانی شب کو ہوگا، جس کا آغاز رات 11:15 بجے ہوگا۔ 12:30 بجے مکمل گرہن سے چاند کی روشنی مدھم ہو جائے گی، جبکہ گرہن 2 بجے ختم ہوگا۔ ماہرین فلکیات کے مطابق سورج اور چاند کے درمیان زمین آ جائے تو چاند کو گرہن لگ جاتا ہے۔ آج رات جو ہے چاند گرہن لگے گا
दौरानिया उसका होगा कि 10:46 में पाकिस्तान में ये शुरू होगा, 12:25 पे ये मैक्सिमम इसकी होगी, वो जो भी है जितना भी इसने वो इसका गिरन लगना है, और 2:04 पे ये ख़त्म हो जाएगा पाकिस्तान में। तो इसके बाद 21 जून को दिन के वक़्त है, सुबह 8:46 पे सूरज गिरन लगेगा। चांद ग्रहण का नजारा पाकिस्तान समेत एशिया के ज्यादातर हिस्सों, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, जनूबी अमेरिका और दीगर ममालिक में भी किया जा सकेगा, जबकि सूरज ग्रहण 21 जून को होगा। कैमरामैन साकिब मलिक के साथ सादिया खान, लाहौर। बात करें मौसम के हवाले से, महकमा मौसमियात के मुताबिक जुलाई के पहले हफ्ते में मानसून बारिशों का स्पेल पंजाब में दाखिल होगा, जबकि रवां बरस मानसून के दौरान गैर मामूली बारिशों की पेशगोई भी की गई है। पंजाब भर में बारिशों का सिलसिला जारी है। जनूबी पंजाब में बारिशों और आंधियों की वजह से लाहौर के मौसम में भी तब्दीली रूनुमा हुई है। दर्जा हरारत कम हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक रवां बरस जून में दर्जा हरारत गुज़िश्ता साल की निस्बत बेहतर रहेगा। आजकल मौसम जो है वो उतना गर्म नहीं है जितना कि जून के महीने में होता है। टेम्परेचर अभी तक भी तकरीबन 38, 39 या 40 तक आज भी इतना टेम्परेचर है। किसी वक्त बादल भी आ सकते हैं, तेज हवा भी चल सकती है। महकमा मौसमियात ने मानसून के दौरान गैर मामूली बारिशों की पेशगोई की है। रवां बरस मुल्क में 10% से ज्यादा बारिशें होंगी। मानसून तो जो है उसकी कल हमने फोरकास्ट इशू कर दी है हमारे डिपार्टमेंट ने। तो इस दफ़ा जब मानसून की फोरकास्ट है वो तकरीबन ज़्यादा बारिशों का इम्कान है ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में, और ख़ास तौर पे सिंध और जनूबी पंजाब पे थोड़ा सा इसका इम्पैक्ट और ज़्यादा होगा। महकमा मौसमियात ने अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि मानसून के दौरान मशरकी दरियाओं में सैलाब आ सकता है। इसके अलावा बड़े शहरों में भी सैलाबी कैफियत पैदा होने के इम्कानात हैं, जिससे फसलों को नुकसान पहुँचने का खदशा है। कैमरामैन साकिब मलिक के साथ सादिया खान, लाहौर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ट्रेडर्स विंग ने तंजीम साजी का आगाज़ कर दिया है। मरकजी हाजी ताहिर नवीद की ज़ेर सदारत गुजरांवाला डिवीज़न का इजलास हुआ। इजलास में मरकजी सेक्रेटरी इतलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ट्रेडर्स विंग मियाँ मोहम्मद अदरीस, सेक्रेटरी फाइनेंस बाबू सज्जाद, ताजिर रहनुमा आदिल हफीज़, ताजिर रहनुमा शहजाद मुगल, सेक्रेटरी इतलात तहरीक इंसाफ गुजरांवाला मलिक अब्दुर्रहमान, ताजिर रहनुमा डॉक्टर रियाज और सदर पावर लूम्स मलिक काशिफ शरीक हुए। तहरीक इंसाफ ट्रेडर्स विंग गुजरांवाला डिवीज़न तंजीम साजी के लिए मुख्तलिफ नामों पर तबादला ख्याल किया गया। हाजी ताहिर नवीद का कहना था कि मुल्क भर में जल्द तंजीम साजी मुकम्मल कर ली जाएगी। उनका कहना था कि ताजिर कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए इंतजामिया का साथ दें और SOPs पर सख्ती से अमल करें। SOPs पर अमल ना किया गया तो मार्केट बंद कर दी जाएगी। जमात इस्लामी PP 160 के वफ्द ने भेकेवाल में खूनख्वार कुत्तों के काटने से जख्मी होने वाले कमसिन बच्चे की इजाज़त की। वफ्द की क़यादत PP अमीर अहमद सलमान बलोच ने की। अहमद सलमान बलोच की जानिब से बच्चे की किफ़ालत और तालीमी अखराजात बर्दाश्त करने की यकीन दहानी कराई गई। अहमद सलमान बलोच ने कहा कि इस अफसोसनाक वाक़े की जितनी मजम्मत की जाए कम है। फैमिली पार्क में खूनख्वार कुत्तों का दाखिला कैसे हुआ? गरीब आदमी के पास सुलह के अलावा कोई चारा नहीं रहता। हुकूमत कोरोना की तरह जुल्म के दीगर वाक़यात पर भी खामोश है। सूबाई वजीर बताएं मामले पर क्या नोटिस लिया? लीगल परमिट एसोसिएशन के अहदेदारान का एहतजाजी मुजाहरा। कहते हैं कि बार रूम्स बंद होने से सैकड़ों अफराद बेरोजगार हो चुके हैं, जबकि हुकूमत को टैक्स की मद में 3 अरब का नुकसान हुआ है। लीगल परमिट एसोसिएशन के सदर इकबाल मसीह की क़यादत में होने वाले एहतजाजी मुजाहरे में फैसल भट्टी, लाल देस, रशीद चौधरी और रहमत मसीह समेत दीगर ने शिरकत की। मुजाहरीन का कहना था कि कोरोना वायरस के बायस सिर्फ अहदेदार मुजाहरा में शरीक हैं। ताहम अगर हुकूमत ने फौरी तौर पर बार रूम्स खोलने की इजाज़त ना दी तो सैकड़ों अफराद के साथ एहतजाजी मुजाहरा किया जाएगा। मुजाहरीन का कहना था कि मार्केट में जाली अल्कोहल फरोख्त हो रही है, जिससे तैयार होने वाली जाली शराब के इस्तेमाल से इंसानी जानों को खतरा है। इचरा बाजार में कोरोना से बचाव की एहतियाती तदाबीर के हवाले से ताजिर कायदीन का अहम इजलास हुआ। सदर हाजी इशफाक ने कहा कि जिन दुकानों पर SOPs पर अमल ना हुआ, हुकूमत उन्हें सील कर देगी। यूनियन भी मदद करने से कासिर होगी। इचरा बाजार की ताजिर यूनियन बाजार में कोरोना से बचाव की एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद के लिए मुतहरिक हो गई। ताजिर रहनुमाओं से गुफ्तगू में कहा कि सदर हाजी इशफाक ने कहा हुकूमत कोरोना से बचाव की एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद के हवाले से इंतहाई संजीदा है। जिन दुकानों पर SOPs की पैरवी नहीं हुई, हुकूमत सख्त एक्शन लेगी। हाजी इशफाक ने कहा कि इचरा बाजार के ताजिर हर सूरत कोरोना से बचाव की एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं।